अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा मौजू है, जो शख्स जितना ज़्यादा खामोश रह सकता है, यानी जो शख्स जितना ज़्यादा खामोश रह सकता है वो उतना ही ज़्यादा ताकतवर है, और ताकतवर हो जाता है वो उतना ही ज़्यादा मजबूत होता चला जाता है। यानी और मजबूत इंसान हर बात का जवाब देना ज़रूरी नहीं समझता कि सामने वाला बंदा जो है वो आपको ओवर रिएक्ट कर रहा है और आप फिर भी खामोश हो और आप जवाब देना ज़रूरी नहीं समझते हो। तो ये क्या चीज़ है? यानी इंसान का अंदर से मजबूत होना। हर जगह अपने आप को सही साबित करना भी ज़रूरी नहीं होता कि इस माशरे के अंदर या घर के अंदर या बाहर, कि हर जगह अपने आप को सही साबित करना ज़रूरी समझना या गुड बुक में आना, ये ज़रूरी नहीं है। वो अपने फैसले सिर्फ अल्लाह ताला पर छोड़ देता है। यानी जब अल्लाह उस इंसान को मजबूत बना देता है और वो खामोशी इख्तियार कर लेता है, तो फिर वो अपने फैसले अल्लाह ताला पर छोड़ देता है। अल्लाह की वो ज़ात है कि वो हर चीज़ देखता है। वो आपकी छोटी से छोटी की हुई नेकी को भी जानता है। वो आपकी छोटी से छोटी की हुई बदी, बुराई, शैतानियत जो भी की जानता है। हम कितना ही क्यों ना अपने आप को बड़ा साफ सुथरा साबित करें लोगों की गुड बुक में आने की, लेकिन लोगों की गुड बुक में आना इतना ज़रूरी नहीं है। अगर गुड बुक में आना है तो अल्लाह की ज़ात की, यानी अल्लाह ताला की ज़ात के सामने अपने आप को गुड बुक में लेके आना है। और ये जो हम एक दूसरे के साथ कंपैरिजन करते हैं, तेजी दिखाते हैं, ये तेजी दिखाने वालों को अल्लाह पसंद नहीं करता। चालाकियां दिखाने वालों को अल्लाह पसंद नहीं करता कि चालाकियां करके इंसान का मुंह छिल जाता है। चालाकियां इतनी ज्यादा हो जाती हैं, इतनी सख्त चीजें हैं ये कि इंसान का मुंह छील के रख देते हैं। तो अल्लाह ताला से जब इंसान डरता है या खौफ रखता है या महसूस करता है, तो वो अपने फैसले, हर फैसले को अल्लाह ताला पर छोड़ देता है। इसलिए कि हर किसी को जवाब देना जरूरी नहीं है, हर किसी के सामने अपने आप को सही साबित करना जरूरी नहीं है। सही साबित सिर्फ अल्लाह और अल्लाह के रसूल के सामने होना है। हमें क्या जरूरत पड़ी है कि हम इस दुनिया को जवाब देना मुनासिब समझें? हमें क्या जरूरत पड़ी है कि हम जो है वो डट के खड़े होकर सिर्फ दुनिया से ही कंपैरिजन करते रहें? हमें क्या जरूरत पड़ी है कि इस दुनिया की गुड बुक में आते रहें कि हमारा नाम होना चाहिए, हमारा स्टेटस होना चाहिए, हमारा मेयार होना चाहिए, हमारा तो नाम होना चाहिए। जो आपने खैर का काम करना है वो आप खामोशी से भी कर सकते हैं और दुनिया को जवाब देना जरूरी ना समझें। और ये जरूरी नहीं है कि हम हर किसी को जवाब दें। इतने सस्ते तो नहीं है हम लोग कि हम इस दुनिया को राजी करने में लगे रहें। इतने सस्ते तो नहीं है हम लोग। हमें तो अल्लाह ने अपनी जात के लिए चुना है, हमसे तो अल्लाह ने अपना काम लेना है ना। कुछ लोग होते हैं, एग्जाम्पल है आपके सामने, कि कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जिनको अल्लाह ताला सिर्फ अपनी जात के लिए रखता है, यानी दुनिया में भेजता है, दुनिया में इसलिए भेजता है कि वो काम करे, वो अपना एक मकसद है उसका दुनिया में आने का। मकसद जिंदगी क्या है? साथ में हम ये चीज भी देख लेते हैं कि मकसद जिंदगी सिर्फ एक है, आए हैं तो जाना भी है। तो लोगों की गुड बुक में आना और रेज हो जाना ये क्या है? ये जरूरी नहीं है, ये जरूरी समझना भी नहीं है। कौन कितना याद करता है हमें परवाह नहीं करनी चाहिए। कौन कितना हमें समझता है हमें इस चीज से गर्ज नहीं होनी चाहिए। कौन हमें और आपको देखकर गलत बात करता है हमें इस बात की परवाह नहीं होनी चाहिए। हमें परवाह उस जात की होनी चाहिए जिसकी गुड बुक में हमने आना है, जहां पर हमें कोई बचाने वाला नहीं हो। दुनिया तो आर्जी है, सांसें जो हैं ये भी अल्लाह के हाथ में है। और इन सांसों का रुक जाना, जब अल्लाह का हुक्म होगा तो इन सांसों पर कंट्रोल हो जाएगा। तो दुनिया की गुड बुक आपके सामने क्या मायना रखेगी? कोई मायना नहीं रखेगी। कोई रिश्ता मायना नहीं रखेगा। कोई तेजी, कोई चालाकी, कोई ये चीजें काम नहीं आने वाली। ये तो सिर्फ आप दुनिया के स्टैंडर्ड को लेकर चल रहे हो। और हम कहते हैं कि दुनिया के स्टैंडर्ड को लेकर चलना
یہ صرف ایک عارضی کام ہے. اگر ہم اسی میں لگے رہے تو اپنی آخرت کے لیے کیا تیار کریں گے؟ اپنی اس گھرانے کے لیے کیا معیار بنا کر جائیں گے کہ صرف دنیا کو فوقیت دی، صرف ایک دنیا کا لیول لگا کے رکھا، یعنی اس ذات کو بھول گئے جس ذات نے ہمیں بھیجا ہے، جو ہمارا آنے کا مقصد ہے. تو جب خاموشی اختیار کر لینا، اگر آپ کے آس پاس ایسے لوگ بھی ہیں یا ایسے لوگوں میں آپ رہتے ہو تو آپ اپنا معاملہ اللہ کے حوالے کر دو، اور جس کو اللہ ہدایت دے گا وہ آپ کی طرف کھینچا چلائے گا. یعنی کس لیے؟ کہ خیر کی بات لینی ہوگی. تو ادروائز اگر آپ 4 لوگوں کے درمیان میں بیٹھ کر بتا رہے ہو، سمجھا رہے ہو، یا کوئی دینی بات آپ جو ہے ان تک پہنچا رہے ہو، اگر وہ آپ کی محفل میں بھی بیٹھے ہیں تو نو ٹچ، یعنی وہ آپ کے پاس بیٹھ کر بھی آپ کے ساتھ ٹچ نہیں ہو سکتے، کیونکہ اللہ کی طرف سے توفیق نہیں ہے. پھر آپ نے اپنا حق ادا کیا، آپ نے اپنا کام کیا، آپ نے اپنے فیصلے، اپنے معاملے اللہ تعالیٰ پر چھوڑے، تو پھر اللہ آپ کو اکیلا نہیں چھوڑے گا. اللہ آپ کو اکیلا نہیں چھوڑے گا، کیونکہ آپ نے اپنے فیصلے اپنے رب کے حوالے کر دیے، آپ نے اپنا معاملہ اپنے اللہ کے حوالے کر دیا. اس لیے جو جتنا خاموش رہ سکتا وہ رہے، بلکہ وہ طاقتور بنتا ہے، وہ اور زیادہ مضبوط ہوتا ہے. یہ دنیا مضبوط کرتی ہے، اور کسی کو جواب دینا اتنا ضروری نہیں سمجھتے. ہم لوگ کسی کو جواب دینا ضروری نہیں سمجھتے، اور ہم نے جواب دینا ہے تو اللہ اور اللہ کے رسول کو جواب دینا ہے. آیا کہ وہ جواب بھی ہمارا درست ہے یا نہیں. ہم نے اپنے جوابات کو درستگی میں لے کر آنا ہے. بہتر یہ ہے کہ کسی بھی بات کو اپنے مائنڈ کے اوپر، اپنے دل کے اوپر ہیوی نہ کریں، بلکہ میرا خیال ہے کہ ہیوی جو کرنا ہے وہ کیا کرنا ہے؟ اللہ اور اللہ کے رسول کو جواب دینا. باقی دنیا کبھی راضی نہیں ہو سکتی، ہم نے دنیا کو راضی کرنا بھی نہیں ہے. خیر کا کام کریں جو کرنا ہے، بتانا ہے، سکھانا ہے، عاجزی اور انکساری کے ساتھ. کچھ لوگ تو ایسے بھی ہوتے ہیں جن کو آپ بتا رہے ہوتے ہو لیکن وہ سمجھنا نہیں چاہتے، وہ آگے سے دلیل دینا شروع کر دیتے ہیں، دلیل پہ دلیل، یعنی آپ کو جھوٹا ثابت کر دیتے ہیں. تو ایسے لوگوں میں آپ کیا کریں گے؟ بہتر یہ کہ آپ خاموشی اختیار کریں. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ اگر ان کو آپ ان کی کوئی چیز کو ہائی لائٹ کرتے ہو اور بتاتے ہو تو آپ اپنا وقت ضائع کرتے ہو، اور ان کو پھر بھی سمجھ نہیں آتی، وہ اپنی ہی دلیلیں پیش کرتے ہیں. تو اس سے بہتر ہے اپنا معاملہ اللہ پر چھوڑیں، اور ان لوگوں کو سکھائیں جو سیکھنا چاہتے ہیں، ان لوگوں کو بتائیں جو آپ کے ساتھ خیر والا معاملہ کرنا چاہتے ہیں. تو ان لوگوں تک پہنچیں جہاں آپ کی ضرورت ہے. ہم نے خیر کا کام کرنا ہے، ہم نے جواب دنیا کا کوئی نہیں دینا، ہم نے دنیا کے گڈ بک میں نہیں آنا، بلکہ ہم نے اللہ اور اللہ کے رسول کے گڈ بک میں آنا ہے. ہم نے ان استادوں کا بتایا ہوا طریقہ، یعنی ان استادوں کا دیا ہوا علم، وہ کچھ سکھانا ہے، وہ کچھ سمجھانا ہے. جتنا آپ کر سکتے ہو خیر کا کام اتنا کریں. باقی ہر کسی کو جواب دینا مناسب نہ سمجھے، ہر کسی کو جواب دینا ضروری نہ سمجھے، ہر کسی کو جواب دینا ضروری ہے بھی نہیں. صرف ہم نے اپنے اللہ اور اللہ کے رسول کو راضی کرنا ہے.